बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नादरीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं इमरान खान हूँ। एक बड़ी ख़बर तो ये है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने फ़ैसला किया कि इमरान खान साहब के ख़िलाफ़ गुज़िश्ता 2 दिनों के अंदर जो फ़ैसले आए, जिनमें एक तोशाखाना का और एक साइफ़र का है, ख़ास तौर पे उनकी अहलिया और उनके ख़िलाफ़ जो तोशाखाना का फ़ैसला आया है, उसके बाद उन्होंने ये एलामिया जारी किया कि फ़ौरी तौर पर इसके ख़िलाफ़ आला अदालत के अंदर अपील दायर की जाएगी। अब मैंने आपको पहले बताया कि इन दोनों केसेस के अंदर बहुत सारी गलतियाँ हैं और बहुत सारे लकूनाज हैं जो इनका ट्रायल हुआ है। बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं जो ट्रायल के अंदर होती हैं, यानी वहाँ पे फाइनल आर्गूमेंट नहीं होने दिए गए जो ज़रूरी होते हैं। 342 का बयान जो है वो इमरान खान साहब का रिकॉर्ड नहीं किया गया, बुशरा बीबी का और दूसरे केस में शाह महमूद कुरैशी का भी रिकॉर्ड नहीं हुआ। इमरान खान साहब के वकला को जरह का हक नहीं दिया गया और बेशुमार ऐसी चीज़ें हैं जो इन केसेस के अंदर मौजूद हैं। जब ये पूरी लिस्ट जाएगी आला अदलिया के सामने तो बहुत जल्दी ये दोनों केसेस हो जाएंगे फारिग। अब ये दो वो केसेस हैं जिनके बारे में क्लेम किया जाता था कि इमरान खान साहब के गले की हड्डी बनेंगे या इमरान खान साहब के लिए प्रॉब्लम क्रिएट करेंगे, तो ये तो बड़े आराम से इमरान खान साहब की जान छूट जाएगी, क्योंकि जो केस ट्रायल कोर्ट जिसके अंदर जो सज़ा दे और वहाँ पे बहुत सारी कमियाँ अगर छूट जाएं तो फिर वो केस हमेशा के लिए कमज़ोर हो जाता है। अब यहाँ पे जितने भी कानूनी माहिरीन हैं उनको लगा ये तो इमरान खान साहब के ऊपर एक बहुत बड़ा एहसान किया गया है, या उन्हें लगा कि ये तो इमरान खान साहब के साथ बड़ी नेकी हो गई है कि जिस तरह के केस से उनको उसी तरह से भोंडे तरीके से वो केस चले और जिस उजलत में, जिस तूफ़ानी रफ्तार के साथ और जिस जल्दबाजी में ये सज़ाएं सुनाई गई, ये इसी तरह फटाफट हवा में उड़ जाएंगे और आला अदलिया में ये ठहर नहीं पाएंगे। सिर्फ इंसाफ होने की देर है। तो ये तो फैसला कर दिया पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने। और एक बड़ा सवाल और पैदा होता है, एक बड़ी खबर है, मैं आपके साथ अभी शेयर करता हूँ। क्या इमरान खान और तहरीक इंसाफ के साथ जो कुछ हो रहा है वो मैक्सिमम है या इससे ज़्यादा भी हो सकता है? इसके दो पहलू है ना। एक तो आप ये देखें कि पहले किसी के साथ ये हुआ। देखिए, पाकिस्तान की तारीख में पॉलिटिकल पार्टीज के साथ बहुत कुछ हुआ है माजी में। फातिमा जिन्ना साहिबा की मिसाल आपके सामने है, नवाज शरीफ, बेनज़ीर भुट्टो, जुल्फ़िकार अली भुट्टो और बहुत सारे लीडर्स पाकिस्तान की तारीख में बहुत कुछ भुगत चुके हैं। लेकिन जब हम बात करते हैं सीनियर लोगों से, खासतौर पे उन लोगों से जिन्होंने ज़िया-उल हक के मार्शल लॉ का सामना किया या उन लोगों से जिन्होंने परवेज़ मुशर्रफ के मार्शल लॉ का सामना किया, वो लोग ये कहते हैं कि ऐसे हालात मजमूई तौर पे उन पूरे मार्शल लॉ के अदवार में भी नहीं थे, या पॉलिटिकल पार्टीज़ ने उस गर्मी को, उस हिद्दत को बर्दाश्त नहीं किया जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अकेले हिस्से में आई है। यानी अगर आप वो सारे मजालिम भी इकट्ठे करें जो मुख्तलिफ पॉलिटिकल पार्टीज़ के ऊपर होते रहे हैं, तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने अकेली उससे कई ज़्यादा बोझ उठाया है। ये तो मैं आपको मादी के हवाले से बात कर रहा था। मिसाल के तौर पे जो गिरफ्तारियां पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुई हैं, 9 मई का एक इंतहाई अफसोसनाक वाकया हुआ। उसके बाद जिस तरह गिरफ्तारियां हुई तो एक महीने में ही तकरीबन 10,000 गिरफ्तारियां हो गई थी। ये मैं आपको पाकिस्तानी न्यूज़ चैनल्स की रिपोर्ट्स के मुताबिक बता रहा हूँ कि 10,000 के करीब गिरफ्तारियां तो जून तक हो गई थी। और उसके अलावा 9 मई से पहले वाली गिरफ्तारियां अलग हैं, वो भी हज़ारों की तादाद में हैं, बहुत बड़ी तादाद में हैं। और उसके बाद होने वाली गिरफ्तारियां भी अलग हैं। तो शायद ये पाकिस्तान की तारीख में वाहिद सियासी जमात है जिसको सबसे ज़्यादा और बड़ी तादाद में गिरफ्तारियों का सामना करना पड़ा है। इतनी गिरफ्तारियां किसी और पॉलिटिकल पार्टी की पाकिस्तान में नहीं हुई। नंबर 2, गिरफ्तारियों और पेशियों का जो तरीकाकार है वो भी मुख्तलिफ है। यानी हमने शहबाज शरीफ को पेशियों पे देखा कि शहबाज शरीफ अगर मुड़ के देख लेते थे तो डीएसपी की जान निकल जाती थी। मरियम नवाज का कलम गिर जाता था तो पुलिस वाले झुककर उसको उठाकर जो है वो 2 हाथों से पेश करते थे, जैसे कोई अवार्ड दिया जा रहा है उनको। इसी तरह से हमजा शहबाज की एक उंगली के ऊपर पुलिस वाले नाचते थे, वो इधर उंगली करता था वो इधर भाग जाते थे, वो इधर करता था इधर भाग जाते थे। यही रवैया इनका तफ्तीश के दौरान जो है वो तफ्तीशी इदारों के साथ भी हुआ करता था। उस दौर में तफ्तीशी इदारे ये बात बताया करते थे। तो इनकी पेशियां बिल्कुल मुख्तलिफ थी। हुसैन नवाज की आपको याद होगा कि एक फोटो बाहर आ गई थी कि साथ एक टेबल पड़ी हुई है, एक टिश्यू पेपर का डब्बा पड़ा हुआ और एक पानी का बॉटल पड़ा हुआ है। तो कहा गया कि ये तो बहुत बेइज्जती होगी, बड़ी तज़हीक हो गई। तो उन चीज़ों को बहुत बुरा समझा गया उस दौर में। लेकिन इनका कंपैरिजन अगर आप पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की गिरफ्तारियों के साथ करें तो आप देखें इनके मुंहों के ऊपर बोरियां चढ़ाकर इनको लाया जाता है, टॉर्चर किया जाता है। ये टॉर्चर भी जिस तरह का पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मुताबिक उनके लोगों के ऊपर हुआ, या जो हमने मीडिया में रिपोर्ट होते हुए देखा, या जो चीज़ें सामने आई सोशल मीडिया के जरिए से, उनके मुताबिक गिरफ्तारियों और पेशियों का तरीका कार जो है उसमें ज़मीन आसमान का फ़र्क है। एक तरफ फूल फेंकने की इजाज़त दी जाती थी, दूसरी तरफ डंडों के साथ इस्तकबाल होता था। तो ये फ़र्क तो है। फिर गिरफ्तारियां डाले बगैर भी लोग हिरासत में रहे हैं। बहुत सारे लोग ऐसे हैं जिनको गिरफ्तार नहीं किया गया लेकिन वो हिरासत में रहे। कुछ लोग वापस आ गए, कुछ लोगों की बाद में गिरफ्तारियां दायर की गई। तो ऐसी सूरत हाल भी है। तशद्दुद के वाक़यात हैं, वो बार बार लोग बताते रहे हैं कि हमारे साथ तशद्दुद किया गया है।
दूसरा, गाड़ियों को और कीमती घरेलू सामान को भी तोड़ा गया है। ये पहले ऐसा नहीं हुआ। यानी कारकुन गाड़ियां लेकर जाते थे, कारकुनों पे थोड़ा बहुत टॉर्चर धक्कम पेल हो जाती थी, लेकिन जिन गाड़ियों में बैठकर वो आते थे उन गाड़ियों को तोड़ा नहीं जाता था और इस लेवल पे कभी तोड़ फोड़ होती नहीं थी। लेकिन हमने यहाँ देखा कि सादा कपड़ों में लोग हों या पुलिस वाले हों, वो गाड़ियों के ऊपर हमलावर हो जाते हैं, गाड़ियों को तोड़ते हैं। तो ये चीज़ें हमने पहली दफ़ा हमजा शहबाज की वजारत आला में पंजाब के अंदर देखी, जब पंजाब पुलिस ने और दीगर कुछ लोगों ने गाड़ियां तोड़ना शुरू कर दी शहरियों की। तो ये मनाजिर देखने के बाद पहली दफ़ा हमने देखे थे, तो गाड़ियां तोड़ने का एक नया ट्रेंड हमने देखा, जो हमजा शहबाज ने, जो PMLN ने, पीपल्स पार्टी ने, दूसरी जमातों ने इस ट्रेंड का कभी सामना नहीं किया। उसके अलावा हमने देखा कि कीमती घरेलू सामान को भी तोड़ा फोड़ा गया। बहुत सारे घरों में हमने देखा छापे पड़े, हर चीज़ टूट फूट गई। औरतों और बच्चों पर जो टॉर्चर है या तशद्दुद है या सख्ती है, उसके मनाजिर हमने पहली दफ़ा देखे पाकिस्तान में। चादर और चार दीवारी का तकद्दुस पामाल इस बड़े पैमाने के ऊपर, ये भी हमने पहले नहीं देखा था। फिर इसमें जो 9 मई का एक इंतहाई अफसोसनाक सानिया है वो भी हुआ, ये चीज़ें भी हमने पहले नहीं देखी थी। और जिन लोगों से पार्टी छुड़वाई गई वो लोग जब ऑफ द रिकॉर्ड बात करते हैं तो वो बातें कुछ और भी बता रहे होते हैं और बहुत सारी ऐसी इंफॉर्मेशन बताते हैं जिसको सुनने के बाद जो है वो हैरत होती है। फिर कागजात छीनते हुए हमने देखा PMLN से, पीपल्स पार्टी से, मौलाना फजलुर रहमान से, ANP से, बाकी जमातों से, MKM से कभी कागजात नहीं छीने गए। फिर कागजात जिस बड़े पैमाने पर मुस्तरद हुए ये भी हमने आज तक कभी नहीं देखा किसी भी पार्टी के। तोशा खाना और साइफर केस में इमरान खान साहब को जिस तरह सजा हुई, जिस तरह ये केस चले और जिस तरह ये ट्रायल हुए, और ट्रायल जेल के अंदर, नवाज शरीफ को जेल में ट्रायल नहीं हुआ, वो जेल से निकालकर उनको अदालत में लाया जाता था, लेकिन इमरान खान को जेल से निकालकर अदालत में नहीं लाया जा रहा। उसकी 2 वजूहात हैं। एक तो ये ज्यादा सख्ती है, नवाज शरीफ ने इस सख्ती का सामना नहीं किया। इमरान खान के लिए कानून का शिकंजा और इमरान खान के लिए निज़ाम की सख्ती वो ज्यादा है एज कंपेयर टू नवाज शरीफ। दूसरा, नवाज शरीफ साहब की मकबूलियत उतनी नहीं थी। अगर वो अदालत आते थे 100, 200, 300 आदमी या कहीं से अगर वो लोगों को बुला लेते थे तो थोड़े बहुत लोग आके फूल शूल फेंक के या दूर से नारे लगा के भाग जाते थे। इमरान खान के मामले में ये रिस्क इसलिए नहीं लिया जाता कि अगर इमरान खान को अदालत में लाने का अनाउंस किया गया तो शहरों के शहर बाहर आ जाते हैं, और अगर इतनी बड़ी तादाद में लोग बाहर आ जाते हैं तो अमन व अमान का मसला बन जाता है। लिहाजा इस वजह से भी इमरान खान साहब की मकबूलियत को देखते हुए उनको अदालत में लाना मुश्किल है। उनका जेल ट्रायल हो रहा है और ये ट्रायल इससे पहले बड़ी सियासी जमातों के लीडर्स ने इस तरह नहीं भुगता। फिर जलसे और जुलूसों पर मुकम्मल पाबंदी है। एक ही शहर में PMLN जलसा करती है, पीपल्स पार्टी जलसा करती है, उनके बैनर पोस्टर लगते हैं, लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ना जलसा कर सकती है, ना जुलूस कर सकती है, ना रैली कर सकती है, ना बैनर लगा सकती है, ना पोस्टर लगा सकती है। वो जब भी इजाजत मांगते हैं उनको मना कर दिया जाता है। और जहां पे भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कोई एक्टिविटी अनाउंस करती है तो फौरी तौर पे दफा 144 का नफाज भी कर दिया जाता है और फिर गिरफ्तारियां भी होती हैं। फिर पहली मरतबा जो टिकट होल्डर हैं, यानी जो इलेक्शन लड़ रहे हैं, उनके ऊपर छापे मारे जा रहे हैं, उनकी गिरफ्तारियां की जा रही हैं। ये भी एक नई चीज है। आज तक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और पीपल्स पार्टी और PMLN जो हैं, इन जमातों के इंतखाबी निशान इनके पास रहे हैं, यानी इनके पास एक इंतखाबी निशान मौजूद रहा जिसके ऊपर इन्होंने हमेशा इलेक्शन लड़ा है। लेकिन इस मरतबा इंतखाबी निशान भी इमरान खान साहब की पार्टी से लिया गया। मुकदमे जो हैं वो जो भी बने आज तक सियासी लीडरान पे, वो उन्हीं चीज़ों के बने जो उन्होंने की थी। यानी जुल्फ़िकार अली भुट्टो को अगर फांसी भी हुई तो एक ही मुकदमा था और उस मुकदमे का एक ताल्लुक तो बनता था जुल्फ़िकार अली भुट्टो से, गो कि फांसी की सजा बिल्कुल गलत हुई थी, वो गैर कानूनी थी, गैर आईनी थी। उसके ऊपर पूरा सिस्टम आज तक शर्मिंदा है। हो सकता है सिस्टम कल भी शर्मिंदा हो जो आज कर रहा है, लेकिन जुल्फ़िकार अली भुट्टो के ऊपर मुकदमा बना था। इधर इमरान खान साहब के ऊपर जो मुकदमे बने हैं उनकी तादाद 150 के करीब है मुबैना तौर पे। दूसरी जानिब जो नवाज शरीफ साहब हैं, उनके अपने वही मुकदमे थे जिसका उनको सामना करना था, उनके फैमिली के, और आज तक वो उन सवालों के जवाब नहीं दे सके जो सवालात उनके हवाले से उठाए गए थे। टेक्निकल बुनियादों पर उन्होंने अपने आप को निकाला है। सेम किस्म के बयानात, यानी मिलते जुलते बयानात अगर इमरान खान साहब दें तो उनके लिए कानून किसी और तरह का होता है, सलूक किसी और तरह का होता है। वही बयान अगर नवाज शरीफ दें तो सलूक और कानून किसी और तरह का होता है। फजलुर रहमान दें तो बिल्कुल होता ही नहीं है। मरियम नवाज और नवाज शरीफ साहब, खासतौर पर मरियम नवाज ने अभी एक डिमांड किया है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से वो सलूक किया जाए जो दहशतगर्दों के साथ किया जाता है। तो ये तो बात सच है कि दहशतज़दा तो हैं नवाज शरीफ साहब, मरियम नवाज, फजलुर रहमान साहब, बाकी पार्टियां इमरान खान से दहशतज़दा तो हैं, क्योंकि उनकी मकबूलियत ज़्यादा है, उनके पीछे लोग ज़्यादा आते हैं। अगर इलेक्शन फेयर एंड फ्री होते हैं तो वो जीत भी जाएंगे इलेक्शन। तो ऐसी सूरत में दहशत फैल जाना ये बड़ा कॉमन फैक्टर है। लेकिन क्या पाकिस्तानियों की बड़ी तादाद इस जमात को दहशतगर्द समझती है? ये तो फेयर एंड फ्री इलेक्शन हो तो तब आपको पता चलेगा। एक और दहशतगर्द करार देने या कलदम करार देने के हवाले से एक बड़ी चीज़ हो रही है। डेवलपमेंट किसी वक्त भी आ सकती है, मैं आपके साथ शेयर कर देता हूँ। उसका रीज़न भी बहुत मुमकिन है क्योंकि ये एक तजवीज़ है
اس کے اوپر ابھی اس وقت غور کیا جا رہا ہے، بہت ممکن ہے کہ اس کو لایا جائے، لیکن اڈیالہ کے اندر ایک نیا ٹرائل شروع کیا جائے گا، اور جو ٹرائل شروع کیا جائے گا وہ ہوگا 9 مئی کے حوالے سے، اور اس میں بہت بڑی تعداد میں جو ہے وہ پاکستان تحریک انصاف کے جو ملزمان ہیں، 367 ملزمان کو طلب کیا گیا اڈیالہ جیل میں، اور وہاں پہ سیکیورٹی کو بہت ٹائٹ کر دیا گیا ہے، اور یہاں پہ 9 مئی کے حوالے سے اب ٹرائل کیا جائے گا۔ یہ مقدمات یہاں پہ سنے جائیں گے۔ اڈیالہ جیل کی جو سیکیورٹی ہے اس کو ہائی الرٹ کر دیا گیا ہے ان مقدمات کے حوالے سے، ان کی وجہ سے۔ اب آ جائیں مریم نواز نے یہ کیوں کہا کہ دہشت گردوں جیسا سلوک کیا جائے۔ جو میرے پاس انفارمیشن آئی اس کے مطابق یہ ہے کہ وفاقی حکومت اور الیکشن کمیشن مبینہ طور پہ اس بات کے اوپر غور کر رہے ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف کو کالعدم قرار دے دیا جائے فوری طور پہ، اور پھر یہ معاملہ سپریم کورٹ آف پاکستان کے پاس بھیج دیا جائے۔ دیکھیے، کالعدم قرار دینے کا باقاعدہ ایک قانون موجود ہے، اس کا ایک طریقہ کار ہے پاکستان کے قانون میں، اور اس میں دن لگتے ہیں، یعنی 2-3 ہفتے کا یہ پروسیجر ہے، یہ فوری طور پہ ہو نہیں سکتا۔ ہاں، لیکن یہ کیا جا سکتا ہے، جس کے اوپر غور ہو رہا ہے، کہ وفاقی حکومت اور الیکشن کمیشن مل کر پاکستان تحریک انصاف کو کالعدم قرار دے، اور یہ موقع بن جاتا اگر لوگ اشتعال میں آ جاتے عمران خان صاحب کو سزائیں ملنے کی صورت میں۔ 2 کیسز میں عمران خان صاحب کو سزائیں ہوئی ہیں، کیسز کا سر پاؤں تو ابھی نظر نہیں آ رہا، لیکن دیکھتے ہیں آنے والے دنوں میں ڈیٹیلڈ ججمنٹس آئیں گی تو اس کی بنیاد کے اوپر پھر اپیلیں بھی ہو جائیں گی۔ لیکن اگر اشتعال آتا پبلک کے اندر تو ہو سکتا ہے زیادہ آسانی سے یہ کام کیا جا سکتا ہے، جس کے بارے میں بات کر رہا ہوں۔ پاکستان تحریک انصاف کو کالعدم قرار دے کر پھر معاملہ سپریم کورٹ آف پاکستان کو ریفر کیا جائے گا، اور سیکیورٹی کے نام کے اوپر پاکستان تحریک انصاف کے تمام کیمپس جتنے بھی الیکشن والے دن لگائے جائیں ان کو اکھاڑ دیا جائے، جتنی مرضی کارروائی کی جائے، جس کو مرضی دھر لیا جائے، جہاں مرضی لاٹھی چارج لوگوں کو روکا جائے، اور صرف یہ کہا جائے کہ جناب یہ اس لیے ہو رہا ہے کہ یہ کالعدم جماعت ہے، اس کو اجازت نہیں دی جا سکتی کہ یہ کھلے عام پبلک کے اندر آ کر ایکٹیویٹیز کرے۔ اب کالعدم جماعت قرار دینے کا ایک پورا پروسیجر ہے قانون کے اندر، کیا اس کو وائلیٹ کر دیا جائے گا یا قانون کے مطابق چلیں گے؟ قانون کے مطابق چلیں گے تو الیکشن نکل جائے گا، اور اگر اس کو وائلیٹ کریں گے، ایک شارٹ کٹ سے آئیں گے، تو پاکستان تحریک انصاف کے لیے مشکلات پیدا کی جا سکتی ہیں۔ تحریک انصاف اس کے اوپر غور کر رہی ہے، اور انہوں نے 1-2 تجاویز رکھی ہیں۔ بہت ممکن ہے کہ جمعے تک پاکستان تحریک انصاف ایک سرپرائز دے دے، بہت ممکن ہے کہ جمعے والے دن تک پاکستان تحریک انصاف ایک نیا سرپرائز اناؤنسمنٹ کرے، اور اس اناؤنسمنٹ کے بعد صورتحال بدلنا شروع ہو جائے۔ ابھی اس کو شیئر نہیں کیا جا سکتا، لیکن کچھ اور چیزیں ہیں میں آپ کے ساتھ شیئر کرتا ہوں۔ امریکہ کے اندر اب آوازیں اٹھنا شروع ہو گئی ہیں، اور وائٹ ہاؤس کی جو ایک بریفنگ ہوتی ہے، میتھیو ملر امریکی ہوم ڈپارٹمنٹ کے ترجمان ہیں، وہ یہ بریفنگ کرتے ہیں اکثر، اور ان سے جو سوالات کیے گئے سوالات اور جوابات میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں تاکہ آپ کو آئیڈیا ہو جائے کہ امریکہ میں اس وقت یہ معاملات کیسے دیکھے جا رہے ہیں۔ پاکستان کے اوپر انفلوئنس تو کرتا ہے نا امریکہ، ہمیں غلط لگتا ہے، اچھا نہیں لگتا، لیکن اس کے باوجود جو فیکٹس ہیں وہ آپ کے ساتھ میں شیئر کر دیتا ہوں۔ صحافی نے سوال کیا میتھیو ملر سے کہ جو کچھ پاکستان میں ہوا ہے عمران خان کے بارے میں، اور جس طرح کی صورتحال ہے، اس بارے میں آپ کو اس بارے میں کچھ کہنا ہے؟ کیا یہ جو کچھ ہوا جمہوریت کے مطابق ہے؟ یہ سوال پوچھا صحافی نے۔ اس کا جواب جو ہے وہ عمران خان صاحب کے حوالے سے میتھیو ملر نے یہ دیا، یہ قانونی معاملہ ہے، پاکستانی عدالتوں کے لیے ہے، اور ہم دیکھ رہے ہیں سابقہ وزیر اعظم کے خلاف جو مقدمات ہیں، لیکن ہم اس کی سزا کے اوپر کوئی تبصرہ نہیں کرتے، اور ہم پہلے بھی یہ کہہ چکے ہیں مستقل طور پہ ہم پاکستان میں جمہوری اصولوں، انسانی حقوق اور قانون کے احترام کی بات کرتے ہیں، جیسا کہ ہم دنیا بھر میں کرتے ہیں۔ خاص طور پر عمران خان پر کیسز پاکستانی عدالتوں کا معاملہ ہے، یہ کہا میتھیو ملر نے۔ معاملہ یہاں سے شروع ہوتا ہے کہ دوسرے صحافی نے جب سوال کیا، دوسرے صحافی نے پوچھا کہ عمران خان کے بارے میں آپ کیا کہیں گے جب آپ یہ دیکھتے ہیں کہ تمام تر حکومتی ادارے اور دیگر لوگ پاکستان میں اہم سیاسی شخصیات کے پیچھے پڑ گئے ہیں، الیکشن سے پہلے اور طاقت سے اس کو باہر رکھنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ کیا آپ نہیں سمجھتے کہ ایسی تکنیکیں یا اس طرح کے ٹیکٹکس جو ہے وہ پاکستان میں جمہوری ڈھانچے میں شگاف پیدا کر دیں گے یا جمہوریت کو نقصان پہنچائیں گے؟ اس پہ میتھیو ملر نے کہا کہ سابقہ وزیر اعظم کے جو مقدمات ہیں یہ قانونی معاملہ ہے، ہم قانونی معاملے کے اعتبار سے پاکستانی عدالتوں کے اوپر بھروسہ کرتے ہیں یا ان کو چاہتے ہیں کہ وہ اس معاملے کو دیکھیں، لیکن بے شک ہم چاہتے ہیں کہ جمہوری عمل ایسے طریقے سے جاری رہے جو تمام پارٹیوں کے لیے وسیع حصہ داری کی اجازت دے، یعنی تمام پارٹیوں کو کھل کر جمہوری عمل کے اندر حصہ لینے کی اجازت ہونی چاہیے، اور جمہوری اصولوں کا احترام ہونا چاہیے۔ ہم کسی ایک کے موقف کے حامی نہیں ہیں۔ کچھ چیزوں کو انہوں نے کہا پاکستان کے اندرونی معاملات میں پھر انہوں نے کہا مداخلت نہیں کرتے، پھر انہوں نے کہا ہم چاہتے ہیں کہ آزاد، منصفانہ
اور کھلا جمہوری عمل پاکستان کے اندر ہو، لیکن جب بات قانونی معاملات کی ہوتی ہے تو یہ معاملہ پاکستانی عدالتوں کا ہے۔ اب یہ بات انہوں نے دوسری مرتبہ سوال کے جواب میں کی۔ سوال تیسری مرتبہ ہوتا ہے۔ تیسرے صحافی یہ کہتے ہیں کہ پاکستان میں 8 یا 9 دنوں کے اندر الیکشن آ رہا ہے، کیا آپ سمجھتے ہیں کہ جب اس موقع پر سزا ہوگی تو یہ الیکشن آزاد اور منصفانہ ہوگا؟ میتھیو ملر نے اس کا جواب یہ دیا کہ ہم ضرور چاہتے ہیں کہ پاکستان میں آزادانہ اور شفاف اور منصفانہ الیکشن ہو، اور اس سارے معاملے کو ہم دیکھ رہے ہیں، جو ایک ٹپیکل امریکن آنسر ہوتا ہے۔ لیکن یہ چوتھا سوال جو ہے نا، یہ بہت اہم ہے۔ یہ اس حوالے سے آخری سوال تھا۔ صحافی نے کہا کہ آپ نے کہا کہ یہ پاکستانی عدالتوں کا معاملہ ہے، لیکن جب بات آتی ہے وینزویلا کی تو یہ ایک سیاسی معاملہ ہو جاتا ہے، یعنی آپ کا موقف پاکستان کے حوالے سے کچھ اور ہے، وینزویلا کے حوالے سے کچھ اور ہے۔ لگتا ہے کہ جو وینزویلا کی عدالتوں کے بارے میں آپ کہتے ہیں تو وہاں پہ آپ اور طرح کے ایلیگیشن لگاتے ہیں، اور طرح کی بات کرتے ہیں۔ وہاں پہ آپ کہتے ہیں کہ عدالتیں جو ہیں وہ انگوٹھے کے نیچے ہیں یا دباؤ کے اندر ہیں، وہاں پہ یہ کام کر رہی ہیں، اور کینگرو عدالتیں ہیں، کینگرو کورٹس آپ قرار دیتے ہیں ان عدالتوں کو۔ لیکن پاکستان میں مقدمہ چلایا جاتا ہے، عمران خان کے وکلا عدالت کے باہر رکھے جاتے ہیں، اندر سزا سنائی دی جاتی ہے۔ یہ وہ سارے لکوناز یا جو ایک ٹرائل کا حصہ ہوتے ہیں، جو وہاں غلطیاں ہوئی ان کی نشاندہی کرنے کے بعد انہوں نے کہا کہ وہاں پہ بھی اسی طرح ہو رہا ہے، اور بہت عجیب طریقے سے عمران خان صاحب کو سزا دی گئی ہے۔ تو وینزویلا میں ایک معاملہ آپ کو سیاسی نوعیت کا لگتا ہے اور آپ کو لگتا ہے عدالتوں میں دباؤ ڈالا جا رہا ہے، لیکن جب پاکستان کے بارے میں یہ معاملہ آتا ہے تو آپ کہتے ہیں کہ پاکستانی عدالتوں کا اندرونی معاملہ ہے۔ تو اس کے اوپر میتھیو ملر نے کہا دیکھیں یہ دونوں مختلف صورتحال ہیں، اور ہم نے ابھی تک پاکستانی قانونی عمل کے حوالے سے ہم اس نتیجے پر نہیں پہنچے جو ہم وینزویلا کے حوالے سے پہنچے ہیں۔ وینزویلا کی ہم پوری تاریخ کو دیکھ رہے ہیں، اور وہاں پہ جمہوریت توڑنے میں مصروف ہے پورا عمل جو ہے، تو اس کو ہم اور طرح دیکھتے ہیں۔ امریکہ کو یقین ہے کہ پاکستان میں عدلیہ آزاد ہے، اور یہ ہم نے اس خاص کیس کے حوالے سے اندازہ نہیں بنایا ہے، ہمیں لگتا ہے کہ پاکستان میں عدلیہ آزاد ہے۔ بہرحال یہ امریکن موقف ہے، جس سے آپ کو یہ سمجھ آتی ہے کہ امریکہ کے اندر سوالات اٹھنا شروع ہو گئے ہیں، جواب مانگے جا رہے ہیں، اور امریکن اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ کی جانب سے یا امریکن ہوم ڈپارٹمنٹ کی جانب سے جو جوابات دیے گئے ہیں وہ جواب وہاں موجود صحافیوں کے لیے تسلی بخش نہیں تھے۔ تو ناظرین، یہ ہے امریکہ سے خبر آ رہی ہے۔ بہت ساری اور خبریں ہیں، وہ آپ کے ساتھ میں بعد میں شیئر کروں گا۔ مجھے آپ کو اکانومی کے بارے میں کچھ باتیں بتانی ہیں، کچھ اور چیزوں کے بارے میں آپ کو رپورٹ کرنا ہے، کچھ لیگل کیسز ہیں ان کے بارے میں آپ کو رپورٹ کرنا ہے۔ لیکن اس سارے عمل کے اندر جہاں عمران خان صاحب کو جیل میں رکھا گیا، جہاں عمران خان صاحب کو سزا دی گئی، جہاں ان کی پارٹی کو توڑا گیا، جہاں ان سے انتخابی نشان لیا گیا، خرابی پتہ کہاں پیدا ہوتی ہے؟ جہاں نواز شریف ڈلیور نہیں کر پاتے۔ نواز شریف صاحب جن وعدوں کے ساتھ پاکستان تشریف لائے تھے اور انہوں نے جو دعوے کیے تھے بہت بڑے بڑے، ان میں سے ایک کو بھی وہ پورا کرنے میں ناکام رہے ہیں۔ نواز شریف صاحب سے کہاں غلطیاں ہوئیں اور وہ کون سی چیزیں پوری نہیں کر پائے، اور اس وقت سچویشن کیا ہے، اس پہ آپ کو ایک اور ویلاگ میں بتاؤں گا۔ اب تک کے لیے اتنے، اپنا خیال رکھیے گا، اپنے چینل کا بھی۔ اللہ حافظ۔